प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, PDM हिकु दफ़ो ॿीहर तहरुक में अची वई आहे। अॼु मौलाना फज़लुर रहमान जी सरबराही में उनजो इजलास थियो, जंहिं बाद ऐलान कयो वियो त 29 तारीख़ ते कराची में जलसो थींदो। हाणे जेको PDM हिकु दफ़ो ॿीहर मुतहरिक थींदे असांखे नज़र पए अचे, छा उहा PDM पीपल्स पार्टी सां गॾु हूंदी या पीपल्स पार्टी PDM सां गॾु हूंदी, या बग़ैर पीपल्स पार्टी जे PDM तहरुक में ईंदी ऐं हुकूमत खे टफ टाइम ॾींदी। अॼु प्रोग्राम में इन ते ॻाल्हाइबो ऐं गॾो गॾु ॻाल्हाइबो त नून लीग ऐं पीपल्स पार्टी जे विच में बैकडोर राब्ता शुरू थिया आहिनि। उहे बैकडोर राब्तनि जी मंज़िल कहिड़ी हूंदी? ख़बरूं इहे आहिनि त पीपल्स पार्टी पेशकश कई आहे नून लीग खे त उहो वफ़ाक़ ऐं पंजाब में हुकूमत ठाहींदा ऐं उन्हनि खे अहम जायूं मिली सघनि थियूं पियूं। बैकडोर इन्हनि में केतिरी सदाकत आहे? अॼु प्रोग्राम में इन ते बि ॻाल्हाइबो ऐं गॾो गॾु ॻाल्हाइबो त अॼु वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान ख़ान बहावलपुर में हारियुनि खे ख़िताब कंदे चयो आहे त मुल्क जी तारीख़ में सभ खां वधीक मोटरसाइकिलूं ख़रीद कयूं आहिनि, जेका ख़ुशहाली जी निशानी आहे। छा मोटरसाइकिल ख़रीद करणु ख़ुशहाली जी निशानी आहे? अॼु प्रोग्राम में इन ते बि ॻाल्हाइबो, पर सभ खां पहिरियां ॻाल्हाइबो PDM ते। ऐं हिन वक़्तु असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे, असांजे स्टूडियो में जॉइन कयो आहे डॉक्टर लालचंद उकरानी साहब। पाण सिंध असेंबली जा मेंबर आहिनि ऐं सिंध तालुक़ पीपल्स पार्टी सां आहे। उन सां गॾो गॾु सेनेटर गौस नियाज़ी साहब हूंदो, पाण मुस्लिम लीग नून जा मरकज़ी अॻवान आहिनि। PTI जो MNA जनाब आफ्ताब जहांगीर साहब असां सां गॾु हूंदो ऐं उन सां गॾो गॾु मुल्क जो नालियारो तर्जुमे निगार ऐं कॉलमिस्ट जनाब अवैस तौहीद साहब हूंदो। अवैस तौहीद साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अवैस साहब, PDM एक मरतबा फिर तहरुक में आ गई है, ऐलान हुआ है कि हम कराची में 29 तारीख को जलसा करने जा रहे हैं। कैसे देख रहे हैं इस मरतबा जो PDM होगी वो माजी के PDM से कितना मुख्तलिफ होगी? अच्छा, मुझे मेरी आवाज़ आ रही है अवैस साहब आप तक? जी अवैस साहब, आज PDM का इजलास हुआ और उस पर बाद ऐलानिया जारी किया गया कि 29 तारीख को कराची में मैदान सजेगा। कैसे देख रहे हैं PDM एक मरतबा फिर तहरुक लेने जा रही है, एक्टिव होने जा रही है PDM? नहीं, PDM के अंदर से जान तो निकल गई। जिस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के रास्ते और मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ रास्ते अलग जुदा हुए और ANP भी अलग हो गई। मैं समझता हूँ कि वो जो एक जान होती है किसी भी तहरीक के अंदर, PDM के अंदर, वो निकल गई। और फिर खुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब गिलानी साहब का हाथ पकड़ के और दस्तखत कराए अपना सजरानी साहब के हाथों, एक तरह सियासी बहस करवा दी और सेनेट के अंदर डिप्टी चेयरमैन कर दिया और उस पर झगड़ा हुआ, इस्तीफों पे मामला हुआ और प्रोटेस्ट लॉन्च करने पे मामला झगड़ा हुआ। मैं समझता हूँ कि जरदारी साहब जो है उन्होंने भांप लिया है कि PDM में खास तौर पे नवाज शरीफ साहब या जो उनकी साहबजादी मरियम नवाज साहिबा हैं, उनका जो एक एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया है उससे मामलात, सियासी मामलात बकौल हमारी समझ के वो जरदारी साहब समझते हैं कि नहीं ऐसा होगा। और मगरबी सरहद पे जो एक बहरान खड़ा हो रहा है अफगानिस्तान का, वो ऐसी सूरत हाल में समझते हैं कि बैनुल अक़वामी ताकतें और इस्टेब्लिशमेंट कोई बहुत बड़ी तब्दीली की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। जिस तरह की सूरत हाल 11 सितंबर के बाद एक बहरान होगा और इस वक्त भी जिस वक्त हम बात कर रहे हैं धड़ाधड़ जो सूबाई दारुल हुकूमत है अफगानिस्तान के अंदर, वो तालिबान के हाथों गिर रहे हैं, एक हाउस ऑफ कार्ड की तरह सूरत हाल है। तो ऐसे में जरदारी साहब समझते हैं कि वो 2023 के लिए अपने रास्ते हमवार करें और स्मूथ करें। और यही एक तरह से असाइनमेंट लगता है शहबाज शरीफ साहब का, जिसपे एक इख्तलाफ है और बयानिए के पे इख्तलाफ की वजह से मुझे क़यादत का बहरान भी लगता है नून लीग के अंदर। उनके रैंक्स एंड फाइल में एक कंफ्यूजन का भी एक मुझे सूरत हाल लगती है। हालांकि उनका वोट बैंक जो है वो बहुत इंटैक्ट है। तो शहबाज शरीफ साहब भी एक दोहराए पे खड़े हैं कि असल में वोट बैंक जो है वो मरियम साहिबा या नवाज शरीफ साहब के नाम का है। और वो ऐसी सूरत हाल में किस तरीके से नून लीग के लिए 2023 के लिए अपने रास्ते हमवार कर सकते हैं इस इख्तलाफ के बावजूद। तो जो इस वक्त हम आप सब बंदियां देख रहे हैं मुख्तलिफ सियासी जमातों की, वो 2023 के इलेक्शन के लिए और एक आम तासुर जिम्मेदार हल्कों में भी यही है कि हुकूमत की तब्दीली इस वक्त मुमकिन नहीं। तो PDM के अंदर एक आपस में एक बैठक लगाना वो अलग बात है, लेकिन इस तहरीक के जरिए हुकूमत को गिराना इस वक्त मुमकिन नहीं, क्योंकि नून लीग जो है वो या
PDM की जो जमातें हैं वो अमूमी तौर पर एक तासुर ये भी उभर रहा है कि वो इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब की हुकूमत के दरमियान दरार डालने की जो कोशिश की थी कि वो कमजोर हो, वो उसमें इतना कामयाब नहीं हुए हैं। लेकिन इस वक्त यही है कि 2023 के अंदर एक प्लेइंग लेवल फील्ड मुहैया की जाए अपोजिशन जमातों को, और ऐसा लगता भी है कि अब सारी सब बंदियां सियासी जमातों की वो 2023 के इंतखाबात के लिए हैं, और उससे पहले कुछ जाहिर बात है कि अहम जो ओहदों पर लोग हैं उनके ट्रांसफर और पोस्टिंग भी हैं। तो इस वक्त नवाज शरीफ साहब की वापसी लंदन से मुमकिन नजर नहीं आती। नवाज शरीफ साहब वहीं पर रहेंगे और उनकी पार्लिमानी करियर की जो सियासत है वो खत्म होगी, लेकिन इसके साथ साथ उनका जो एक सिंबॉलिक जो ओहदा है और एक सिंबॉलिक इम्पोर्टेंस है वो रहेगी। और मरियम नवाज साहिबा जो है वो कोशिश ये करेंगी कि नून लीग को इस दोराए में से किस तरह निकालना है और अपने बयानिए को भी लेके आगे किस तरह चलना है। लेकिन मैं समझता हूँ कि शहबाज शरीफ साहब और जरदारी साहब की जो सोच है या समझ है वो लगता यही है कि उनको लगता है कि एस्टैब्लिशमेंट इस हुकूमत को इस ये बहरान के अच्छा आवेद साहब आपके तजिए से मुझे जो मैं समझ रहा हूँ आप ये कहना चाहते हैं कि अब पीडीएम में जो मौजूद जमातें हैं वो भी इस बात पे अब आमादा हो चुकी हैं कि इमरान खान की हुकूमत जाने वाली नहीं है, वो 5 साल पूरे करेगी फ़कत वो खुद को जिंदा रखने के लिए और इलेक्शन पॉलिटिक्स में इलेक्शन जो आने वाले इलेक्शन है उनकी प्रैक्टिस करने के लिए अब दोबारा मुतहरिक हुई हैं। नहीं, ऐसा देखिए, एक जाहिर बात है पीडीएम से एक तहरीक तो बनी, एक मूवमेंट तो हुई, एक हरकत तो हुई, और वो जो एक लग रहा था कि एस्टैब्लिशमेंट और मौजूदा हुकूमत जो है उसके दरमियान एक अनप्रेसिडेंटेड पार्टनरशिप है, वो भी कहीं तासुर खत्म हुआ और कहीं ना कहीं जगह तो बनाई है। और मरियम नवाज साहिबा एक अपने लिए एक कौमी लीडर के तौर पे, चाहे किसी को उनकी सियासत से इख्तलाफ हो इत्तफाक हो, उन्होंने अपना एक स्ट्रक्चर बनाया है और नून लीग के अंदर ये साबित किया है कि नवाज शरीफ साहब की जगह अगर कोई ले सकता है फ्रंट पे लीड करने का और वोट बैंक को साथ लेके चलने का, तो वो उनके अंदर कैरिस्मा नजर आता है। लेकिन उनका जो बयानिया है, जो सफगीर मौक़िफ़ है, वो शहबाज शरीफ साहब समझते हैं और जरदारी साहब समझते हैं कि वो इस जो सियासी माहौल है या जो इस बहरान का एक माहौल है उसके अंदर वो बहुत ज्यादा नताइज नहीं हासिल कर सकता। इस वजह से पीडीएम की सियासत भी 2023 के लिए, मुझे उसमें जो जमातें हैं शामिल, उनका 2023 के लिए अपनी राहें हमवार करना है, एक लेवल फील्ड तैयार करना है। और आप देखिएगा कि जरदारी साहब जो हैं उनकी नजरें सरदार अख्तर मेंगल के साथ बलूचिस्तान में, एएनपी के साथ खैबर पख्तूनख्वा में, चौधरी बरादरान के साथ पंजाब के अंदर, और जहांगीर तरीन साहब के ग्रुप पे उनकी नजरें काफी गहरी लगी हुई हैं और वो समझते हैं कि अपने आप को एक मुतबादिल पार्टी के तौर पे सामने रखे और फ्लेक्सिबिलिटी के साथ रखे। बहुत शुक्रिया आवेद साहब, हमें वक्त देने के लिए आपको बहुत शुक्रिया, आपने तजिया किया। अच्छा आफ्ताब जहांगीर साहब, आज जो पीडीएम का इजलास हुआ है और उसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की मौलाना फजल रहमान में, उन्होंने कहा है कि अब नेब और एफआईए के जो इदारे हैं वो अपनी अफादियत खो चुके हैं, वो सियासी बन चुके हैं और वो फ़कत अपोजिशन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहे हैं। और दूसरी बात उन्होंने कही कि जिस तरह से आम इंतखाबात थे 2018 के, इसी तरह कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के जो इलेक्शन हुए हैं, हम इन तीनों इलेक्शन को बिल्कुल मुस्तरद करते हैं। क्या कहेंगे आप? यार मेरी समझ में नहीं आती बात ये, कल पता क्या कहेंगे जी, ये पार्लियामेंट भी अपनी हिफाजत खो चुकी है, इसको भी खत्म कर दें। फिर परसों बोलेंगे अपनी हिफाजत खो चुकी है, इसको खत्म कर दें। अच्छा, अभी आपने कश्मीर के इलेक्शन की बात की है, तो कश्मीर के इलेक्शन में जो वहाँ खड़ी हुई जमातें थी उनमें सवाए पे नून लीग के पास जो 5-6 सीटें हैं, उसके अलावा किसके पास सीटें मुझे बताएं जरा। तो वो तो कहेंगे कि जी जो बोलने वाले मौलाना साहब जो हैं या उनके पीछे जो चकचकजई साहब जो तीसरे खड़े हैं, वो कहेंगे कि जी वहां पे तो बड़ी धांधली हुई है। वो भाई धांधली में तुम्हारा हिस्सा क्या था ये तो बताओ, कि तुमने कैंडिडेट किधर खड़े किए थे, क्या किया था है। और फिर वो 6 जो जीते हैं, शहबाज शरीफ साहब बराबर में खड़े थे, उन 6 ने फिर उस पर हल्फ क्यों उठाया? हल्फ ही ना उठाते, कहते नहीं जी धांधली हो गई, हम तो मानते ही नहीं है, हम तो इसको खत्म करने पे तुले हुए। मतलब सब बातें, ये चाय सैंडविचेस, ये वो पार्टियां हैं
اس کے اوپر ہے. دیکھیں میں آپ کو تو آفتاب صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے پی ڈی ایم سے؟ خطرہ نہیں ہے سر، کوئی خطرہ نہیں ہے. 29 تاریخ کا اعلان کیا کراچی میں جلسے کا. سر وہ 29 تاریخ کو پیپلز پارٹی سے مقابلہ کرنے کے لیے، ہمارے سے تھوڑی مقابلہ. کراچی میں کس سے مقابلہ کرنا ہے انہوں نے؟ صوبے سندھ کے اندر حکومت کس کی ہے؟ تو کراچی میں تو سب سے زیادہ مینڈیٹ آفتاب صاحب ٹھیک ہے، سندھ میں حکومت جو ہے وہ پیپلز پارٹی نے بنائی ہے اور خود کراچی شہر میں پیپلز پارٹی کو سیٹیں ملی ہیں، لیکن کراچی کا سب سے زیادہ مینڈیٹ تو آپ کو ملا ہے. 21 میں سے 13 ایم آپ کے پاس ہیں. کہ ایک بات بتائیں، 10,000 لوگ اور 3.5 کروڑ کی آبادی، کوئی ریشو بنتا ہے؟ تو آپ کہہ رہے ہیں 10,000 سے زیادہ لوگ نہیں ہوں گے پی ڈی ایم کے جلسے میں؟ سر آپ دیکھ لیجئے گا، آپ بھی یہاں موجود ہیں، میں بھی یہاں موجود ہوں. اچھا ٹھیک ہے، چلیں ہم پیپلز پارٹی کے رہنما لال چند اکرانی سے پوچھتے ہیں. لال چند صاحب جیکا گال آفتاب جہانگیر پہ چوے تو ہو تو پیپلز پارٹی کے مقابلو ڈے پی ڈی ایم ورسز پیپلز پارٹی تھی وئی ہے. مہربانی سر ممتاز، سب سے پہلے تو میں آج 11 تاریخ ہے، ہماری مائنارٹی ڈے، آج اقلیت کا دن ہے. جی بالکل. میں پوری سندھ اور پورے پاکستان، پوری دنیا میں رہنے والوں کو مائنارٹی ڈے مبارکباد دیتا ہوں. اور دوسری بات یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہم مائنارٹی ڈے ایک سادگی سے منا رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ بھی ہے، خیر مبارک. اور سادگی سے منا رہے ہیں اس لیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ حالیہ ہمارے ڈسٹرکٹ رحیم پور میں رحیم آباد ڈسٹرکٹ رحیم یار خان میں جو ہمارے مندر پہ ایک حملہ ہوا، تو اس وجہ سے ہماری لوگ میں بڑی احساس محرومی ہے، مایوسی ہے، اس لیے وہ سادگی سے منا رہے ہیں. جس طریقے سے قائد محمد علی جناح نے 11 تاریخ کے اسپیچ میں بولا، اس میں تھوڑے خود ہمارے لوگوں کے یہ ہے کہ بغیر نسل، بغیر ذات، بغیر بات ایکول سٹیزن ہوگا. وہ رائٹ نہ ملنے سے ہماری بڑی اقلیت میں تھوڑی مایوسی ہے، تو اس لیے ہم سادگی سے منا رہے ہیں. بہرحال ٹھیک ہے. اچھا بات یہ کہ اپنا پی ڈی ایم ورسز پیپل پارٹی ایکچولی تو یہ نہیں ہے. ہمارے پاس اگر 29 تاریخ پہ کراچی میں جلسہ کرنے آئیں گے تو ہم تو ویلکم کریں گے. اچھا، لیکن ایک بات ہے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ جو بھی پی ڈی ایم کے جلسے ہوئے ہیں تو اس میں پاکستان پیپل پارٹی کی موجودگی میں بہت اچھے جلسے ہوئے ہیں. وداؤٹ پیپل پارٹی آپ سب کو پتہ بھی ہے اور یہ بھی بتائیں گے تو میرے خیال میں پی ڈی ایم کا رول اتنا نہیں ہے. چھوٹی چھوٹی باتیں ایک دوسرے میں ہوتی ہیں، لیکن انہوں نے کیا ہے کہ اتنی دراڑیں کر دی ہیں کہ میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی بھی پی ڈی ایم وداؤٹ پیپل پارٹی کچھ بھی نہیں کر سکتی ہے. چیئرمین صاحب ہم بلاول بھٹو صاحب نے یہ بھی بولا ہے کہ پنجاب کی حکومت یا آپ وفاقی گورنمنٹ گرانے کے لیے آپ نے جو خود ہم نے بولا کہ ہم استعفیٰ نہیں دیتے ہیں، بات تو ریپیٹ نہیں کرنا چاہ رہا ہوں لیکن ایک ہی سبسٹینڈ کروں گا، تو خود آپ نے ریزائن بھی نہیں دی، خود آپ نے کوئی ایسے جلسے بھی نہیں کیے. اب آپ جلسے کرنے آ رہے ہیں میرے خیال میں کراچی میں، ہم تو ویلکم کریں گے، لیکن میرے خیال میں وہ ان کا جلسہ فیل ہوگا. لیکن اکرانی صاحب جیکا گال نون لیگ دوا پہ کرے تو بابا اساں جو پی ڈی ایم جو نیریٹو ٹھاयोसीं، جو موومنٹ پہ ٹھاयोसीं، ان سॼो فائدو تو پیپلز پارٹی ورتو. یوسف رضا گیلانی کا اپوزیشن لیڈر چونڈण کھان पोइ سॼी موومنٹ जेका आहे उन्हनि ॼण विकिणी छॾी. سیاست میں تمام کے ॿुधाईंदो हलां، اردو میں بول رہا ہوں کہ سیاست میں میرے خیال میں یہ غلطی کی ہے نون نے. اچھا، جس طریقے سے میڈم مریم نواز کا بیہیویئر تھا، ایروگنٹ روڈ طبیعت تھی، تو اس وجہ سے یہ پورا ماحول بنا ہے. اس کے بعد فوراً اپنا خاقان عباسی نے کیا بیان بازی دی. ہم تو خود بنانے والے تھے، ہم نے بولا کہ ہم ایوان میں بیٹھ کے مقابلہ کریں گے عمران خان کے خلاف. مہنگائی جو ہوئی ہے، لوٹ مار ہوئی ہے، بڑی خود اکانومی تباہ ہو رہی ہے، تو ہم خود مل کے جل کے اس کو نکالیں گے. اور لیکن ان کا پتہ نہیں کیا آتا ذہن میں، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ یہ طریقہ جو انہوں نے نون نے کیا ہے تو مجبوراً میں ایک دوسرے میں دراڑیں پڑی ہیں. تو ابھی میں کہہ رہا ہوں جی، میرے خیال میں پی ڈی ایم جو ہے یہ جو بھلے کچھ بھی کرے، ایک بات اپنا آفتاب جہانگیر کی بات صحیح ہے، اپنے سروائی کرنے کے لیے یہ جلسے کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ 23 میں الیکشن آنے والی ہے، تو پی ڈی ایم کا رول اب بالکل ڈاؤن ہو گیا ہے. تو وداؤٹ پیپل پارٹی یہ کیا سروائی کریں گے؟ تو دکھانے کے لیے جلسے کریں گے، لیکن اس کا جلسہ بھی وہ کامیاب نہیں ہوگا. یہ معلوم کرتے ہیں سینیٹر غوث نیازی صاحب سے. سینیٹر غوث نیازی صاحب یہ ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں. ڈاکٹر لال چند اکرانی صاحب سینئر سیاستدان ہیں، پیپلز پارٹی کے ساتھ بڑا پرانا تعلق ہے.
منارٹی ونگ کے صدر رہے ہیں, MNA رہے ہیں اور اس وقت صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ PDM وداؤٹ پیپلز پارٹی کچھ نہیں کر سکتی, اور اب تک جو PDM کا حال ہوا ہے اس کی ذمہ وار جو ہے, اس کی رسپانسبلٹی نون لیگ پہ آئی تھی. اچھا جی میرے بھائی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, جہاں تک جلسے کا تعلق ہے, ہم نے کوئی پیپلز پارٹی کے خلاف جلسہ وہاں نہیں کرنا. ہم نے لوگوں کو مسائل کو اجاگر کرنا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا سوات میں جلسہ, اس سے پہلے پشاور میں جلسہ, تو اس میں سارے جلسے کامیاب ہوئے اور بڑے ہٹ ہوئے جلسے. اور جو مریم نواز کا پشاور کا جلسہ تھا وہ تو مطلب اس کی پوری مثال ہی کم ملتی ہے. تو یہ کہنا کہ وہاں جلسہ نہیں کر سکیں گے, لوگ تو بے چین ہے سڑکوں پہ آنے کے لیے. لوگ تو اپوزیشن سے ناراض ہیں کہ اپوزیشن کر کیا رہی ہے. ہم مہنگائی میں مر رہے ہیں, ہمارے لوگ بچے کو پڑھائی نہیں مل رہی ہے, روزگار نہیں مل رہا ہے, اور اپوزیشن جو ہے دن بدن پیچھے سے پیچھے جا رہی ہے. ہم تو لوگوں کی آواز بن کر سامنے آ رہے ہیں, اور یہ کہنا کہ جی وہاں جلسہ نہیں کر سکیں گے, یہ ان کی غلط فہمی ہے. اور ہمارا جلسہ پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں ہوگا. ذرا یہ گہرائی سے سوچیں تو یہ ان کو فیور میں, ہم تو ان کو پروٹیکٹ کرنے آ رہے ہیں. ہم تو جو پیپلز پارٹی کو جو وہاں 2/3 اکثریت ہے وہاں سندھ اسمبلی میں, ان کے اوپر جو حملہ کرنا چاہتا ہے اور کوئی 2/3 سے ختم کرنا چاہتا ہے, مطلب بالواسطہ طور پر ہم ان کی امداد کریں. کیونکہ بھلے ہمارا اختلاف پیپلز پارٹی سے ہے, لیکن بھارت اپوزیشن کی پارٹی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ایک جمہوری پارٹی ہے. اچھا نیاز صاحب, آفتاب جہانگیر صاحب نے کہا ہے کہ آپ پیپلز پارٹی کے خلاف جلسہ کرنے آ رہے ہیں اور 10,000 سے زیادہ لوگ جمع نہیں کر پائیں گے اب آپ کراچی سے. میرے خیال میں ایسی بات نہیں ہے. میں نے پہلے بتایا کہ ہم پہلے اس سے بڑے جلسے کتنے لوگ ہوں گے, اندازاً کتنے لوگ ہوں گے؟ ماضی جو پچھلا جلسہ ہوا تھا PDM کا, اس سے بڑا جلسہ ہوگا اس مرتبہ؟ بالکل بڑا ہوگا انشاءاللہ, کیونکہ اب 1 سال ہو گیا ہے اور لوگ مہنگائی اور اس سے اتنے تنگ ہیں کہ لوگ جاب پر دوڑ کہیں گے انشاءاللہ. اس پہ آپ دیکھ لینا, یہ انشاءاللہ کتنے لاکھوں میں لوگ ہوں گے, ہزاروں میں لوگ ہوں گے؟ نیاز صاحب لاکھوں میں ہوں گے. لاکھوں میں لوگ ہوں گے. ہم کر کے دکھائیں گے. اچھا آفتاب صاحب, نیازی صاحب کہہ رہے ہیں کہ لاکھوں میں لوگ ہوں گے اور جو پچھلا جلسہ ہوا تھا اس سے یہ جلسہ بڑا ہوگا. یار ان کے تو ابھی پچھلے دنوں ان کے کارکنوں نے جا کے ان کے جو مسلم لیگ نون کا جو مسلم لیگ ہاؤس ہے لیڈرشپ کے پیپر پھاڑ دیے, نعرے لگائے. وہ کہاں سے لے کر آئیں گے یہ ورکر؟ پہلے تو ورکر ہی ناراض ہے, تو ورکر کہاں سے لائیں گے ووٹ؟ ہاں یہ ضرور ہے جو ہے مدارس کی چھٹی بچوں کو جن کو ماں باپ وہاں پہ پڑھنے کے لیے بھیجا ہوا ہے ان کو لے کر آئیں گے. اور پھر حیران کن بات یہ ہوگی کہ ان میں سے اکثریت کا ووٹ ہی نہیں ہے. کراچی سے بلانگ ہی نہیں کرتے, سندھ سے بلانگ ہی نہیں کرتے, ان کے ووٹ ہی رجسٹرڈ نہیں ہے. سمجھے نا؟ اب ان کو لا کر کیا نقصان پہنچا سکتے ہیں وہ کسی بھی حکومت کو؟ تو بھائی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جلسوں سے ہمیں نکل کر ہمیں, آپ کو دیکھیں ابھی آپ نے موقع دیا نا مجھے بھی بات کرنے کا. جی آفتاب صاحب جی پلیز پلیز آپ بات کریں. میڈیا جو ہے اس سے بڑا فورم تو آج کل کوئی نہیں ہے. آپ یہاں پہ ٹائم لے لیں, ٹائم لے لیں کہ جی آپ ہمیں 2 گھنٹے کا ٹائم دیتے ہیں, ہم اتنی پیمنٹ آپ کو کریں گے. جو کروڑوں روپے ہم جلسے پہ خرچ کر رہے ہیں وہاں پہ ہم یہاں پہ آپ کے چینلز کے ذریعے جو ہے تقریر کر دیں گے, تاکہ عوام گھر پہ بیٹھ کے آرام سے سکون سے سن لے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. لیکن آفتاب صاحب یہ جو 249 کے الیکشن ہوئے تھے وہاں تو پیپلز پارٹی نون لیگ نے بڑا ٹف ٹائم دیا تھا پیپلز پارٹی کو بھی اور آپ کی پارٹی کو بھی. آپ کی جیتی ہوئی سیٹ تھوڑے سے مارجن سے ہار گئی اپنا نون لیگ, ورنہ سیٹ تو جیتی ہوئی تھی. میں کب انکار کر رہا ہوں؟ میں تو اس سے انکار ہی نہیں کر رہا, لیکن میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی اتنی دور تھوڑی ہو, 29 تاریخ کا انتظار کر لیں. آپ کو بھی سامنے نظر آ جائے گا, مجھے بھی نظر آ جائے گا. تو آپ پر امید ہیں کہ کراچی کے لوگ نکلیں گے نہیں اب PDM کے جلسے؟ وہ کیوں نکلیں گے؟ ان کا تعلق ہی نہیں ہے. آپ بات کو سمجھے سر. مجھے بتائیں کہ اچکزئی کے لیے نکلیں گے کراچی کے لوگ؟ آپ کو ذرا آفتاب شیرپاؤ کے لیے نکلیں گے؟ حیدر صاحب کے لیے نکلیں گے؟ کس کے لیے نکلیں گے مجھے بتائیں تو صحیح, کس کے لیے نکلیں گے؟ یہ ہم ضرور معلوم کریں گے. یہ نیازی صاحب سے یہ آپ کا سوال جو ہے یہ ریلیونٹ ہے کہ اب لوگ کس کے لیے نکلیں گے؟ پچھلی بار تو آپ نے لوگوں کو کہا تھا کہ مہنگائی کے خلاف نکلنا ہے, حکومت گرانے کے لیے ہم نکل رہے ہیں,
جو اب تک جو لوٹ مار ہوئی اس کے لیے نکل رہے ہیں. اب کیا کہیں گے حکومت, لوگوں کو کیا کہیں گے پی ڈی ایم کے کس کے لیے نکل رہے ہیں؟ لیکن اکرانی صاحب سے یہ معلوم کر رہے ہیں. اکرانی صاحب, نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان بیک ڈور رابطے شروع ہوئے ہیں, یہ کون کر رہا ہے اور میرے خیال میں جو نون لیگ نے کام کیا ہے وہ بہت غلط کیا ہے. پی ڈی ایم کو مضبوط کرنے کے لیے پیپل پارٹی کا ایک بڑا رول تھا. میں نے پہلے بھی بتایا کہ پیپل پارٹی کے بغیر پی ڈی ایم کچھ بھی نہیں ہے. اب یہ جلسہ ہے نا, آپ دیکھنا 29 کو ہمیں کوئی اعتراض نہیں, ہم تو ویلکم کریں گے. پیپل پارٹی کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, جلسہ کرنے میں ہم تو نہیں رکاوٹ کر رہے ہیں, لیکن ہم کہتے ہیں کہ یہی جلسہ اور پیپل پارٹی پی ڈی ایم ہوتی تو اتنا تاریخی جلسہ جو ہوا تھا, پہلے بھی ہوا تھا, ہم نے کر کے دکھایا تھا. تو یہ ہے کہ مہنگائی کے خلاف, ہاں یہ بات ہے, نیازی صاحب نے اتنی مہنگائی کر دی ہے, اتنی لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں 3 سال میں. سچ بتائیں کہ حالانکہ ان کو بھی کچھ ہوتا نہیں, کہ ان کو ریزائن دے کے گھر جانا چاہیے تھا. 3 سالوں میں کچھ ڈیلیوری انہوں نے نہیں کیا ہے, تو لوگوں کو نکلنا چاہیے. لیکن اب یہ ہے کہ پی ڈی ایم خود ٹوٹ گئی ہے, پی ڈی ایم میں وہ جان نہیں ہے. ہاں یہ ان کے لیے نکل سکتی ہے تو پاکستان پیپل پارٹی نکل سکتی ہے, بڑے جلسے کر سکتی ہے تو پیپل پارٹی کر سکتی ہے. بیک ڈور رابطے جو ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی, وہ کس لیے؟ ایکچولی کیا ہے کہ پیچھے سے کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب یہ کچھ جو پہلے میڈم مریم نواز شریف صاحبہ مضبوط تھی, اب شہباز شریف آیا ہے, لازمی شہباز شریف کا رابطہ ہمارے سے رابطہ کچھ ہوگا, اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے سے, میں بتا رہا ہوں, ہم کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے سے مہنگائی ہے وہ پنجابی گورنمنٹ میں بوزدار کو آپ ہٹاؤ, آپ پلاننگ کرو, تو اس میں ہم آپ کے ساتھ دے سکتے ہیں کسی بھی ٹائم پہ. لیکن یہ نہیں ہے کہ ریزائن دو, ہم پہلے ریزائن دے کے بیٹھے ہیں پھر ایوان میں وہ مضبوط ہوتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں. چلے پیپلز پارٹی یہ ریزائن والے آپشن پہ تو چلے وہ انکار کرے, لیکن عدم اعتماد کیسے لائیں گے آپ؟ کس چیز کا عدم اعتماد؟ اس پیپلز پارٹی تو بار بار کہہ رہی ہے نا کہ پنجاب میں اور وفاق, وہی تو میں کہہ رہا ہوں, پنجاب میں حکومت کس کی ابھی؟ پی ٹی آئی کی. تو پی ٹی آئی کی حکومت کتنے ووٹوں پہ کھڑی ہے؟ دیکھو آپ نے دیکھا ہے کاف لیگ کا کیا پوزیشن ہے اور دوسری پارٹی کی کیا پوزیشن ہے, خود نواز شریف ہے. اگر پلاننگ کرتے تو ہم پی ٹی آئی کو نکال سکتے تھے, ابھی بھی نکال سکتے ہیں. لیکن کیا ہے کہ ان میں پی ڈی ایم نے بڑی غلطی کی ہے پیپل پارٹی سے ہٹ کے, یہ اس کو بڑے میں بڑا نقصان ہے. اور سچ بتاؤں یہ ملک کو نقصان ہے, ورنہ ابھی تک نیازی صاحب گورنمنٹ سے نکل چکا ہوتا, اس کی گورنمنٹ ختم ہو سکتی تھی. بیک ڈور رابطے جو ہیں اس کا کیا؟ بیک ڈور رابطے تو اب پارٹی میں کسی بھی ٹائم پہ کسی بھی ہو سکتے ہیں, دوبارہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ بننے جا رہی ہے. دیکھو بننے جاری کے لیے میں نہیں کہوں گا, لیکن اگر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے کہنے پہ جو آپ نے غلط کام کیا ہے اس کی معافی لو, یا ہمارے کہنے پہ چلو, تو کسی ٹائم پہ بھی جوائن ہو سکتے ہیں. ادروائز کوئی ضرورت نہیں ہے. پی ڈی ایم کا آپ نے دیکھا ہے خود بھی حال برا ہوتا جائے گا. پھر میں نے پہلے بھی بولا وداؤٹ پیپل پارٹی پی ڈی ایم کچھ بھی نہیں. جہانگیر صاحب نے بڑا ہلکا ہاتھ رکھا, لیکن اکرانی صاحب تو پی ڈی ایم پہ جس طرح سے تنقید کر رہے ہیں, لگ ایسے رہا ہے جیسے پی ڈی ایم ورسز پیپلز پارٹی بن چکے. اچھا نیازی صاحب, اکرانی صاحب نے کہا ہے کہ آج بھی ہم چاہیں تو حکومت گرا سکتے ہیں, پی ڈی ایم فقط ہمارے جو مشورے ہیں اس پہ چلے, اور یہ پنجاب میں تو عدم اعتماد کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. کیوں ڈر رہی ہے پیپلز پارٹی, نون لیگ کیوں ڈر رہی ہے عدم اعتماد لانے میں؟ دیکھو جی, ہمارا جو باقی کا جو تجربہ ہے کہ ہم نے سینٹ میں ہماری اکثریت تھی اور ہم نے ہٹانے کی کوشش کی تو وہ بھی کامیاب نہیں ہوئے. ٹھیک ہے, تو یہ 2 دفعہ ہو چکا تھا. ابھی تو اس کے بعد ہماری جب نیا چیئرمین بنائے تو 4 مہینے پہلے کی بات, 12 مارچ جو الیکشن تھا اس میں بھی ہم اکثریت میں تھے, تو ہماری اکثریت کو اقلیت میں بدل دیا گیا. تو ہمیں زرداری صاحب, ہم کہتے ہیں زرداری صاحب کو ہمیں سمجھائے کہ کس طرح وہ اپنا نمبر گیم پورا کریں گے. دیکھو پنجاب میں 186 چاہیے جی, ہمارے پاس 166 ہیں, ٹھیک ہے نا جی, اور 7 پیپلز پارٹی کے ملا کے وہ بن جائیں گے 173 جی. ابھی 13 کا فرق ہے, تو کیا پرویز الہی کے جو 10 ممبر ہیں وہ ہمارے ساتھ آنے کو تیار ہوں گے؟ ترین گروپ نہیں آئے گا, ترین گروپ نہیں آئے گا نیازی صاحب؟ ترین گروپ نہیں, ہمیں پتا ہے نا, وہ زرداری صاحب کی بات چھوٹی نہیں ہے. اچھا, زرداری صاحب کو یہ جو بار بار جو عمران خان صاحب سندھ کی بات کرتے ہیں, وہ مقصد یہ ہے کہ کیونکہ زرداری صاحب بار بار کہتے ہیں کہ پنجاب ایسا مار لے آئے جائے, تو اس ریئیکشن کے طور پر وہ عمران خان
सिर्फ हुकूमत पे चढ़ बढ़ते हैं। तो न्याय साहब, ये पीपल्स पार्टी वाला बार बार अदम एतमाद की बात क्यों कर रही है? इसके पीछे कोई लॉजिक है या वो आपको कहीं और बिजी करने की कोशिश कर रही है? नहीं, मतलब ये कि वो उसका एक वर्जन है कि जी इनको इस तरह हटाया जाए और सिस्टम 5 साल पूरे करे, ठीक है ना। लेकिन वो जिस तरह ये सिस्टम आजकल चल रहा है, महंगाई से कितने ये चल चलेंगे लोग, तो लामाला सड़कों पे आ जाएंगे, 2 महीने 4 महीने 6 महीने चल सकेंगे। ये 5 साल इस महंगाई के साथ नहीं पूरी कर सकते। अच्छा। और अभी पेट्रोल की कीमत जो है वो 140 पे जानी है, और अच्छा। 140 होगी तो आप चीजों के रेट और कहाँ बढ़ जाएंगे, तो फिर आम लोगों को जिंदा रहना भी मुश्किल हो जाएगा, मजदूरी मिलना भी मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है न्याय साहब। और आफ्ताब जहांगीर साहब, यहाँ लेते छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद आफ्ताब जहांगीर साहब से ये मालूम करेंगे ये जो फार्मूला है कि तरीन ग्रुप और काफ लीग और नून लीग अगर मिल जाते हैं तो फिर तो पंजाब हुकूमत को टफ टाइम मिलेगा और हो सकता है बोझदार अपनी कुर्सी खो दे। लेकिन उससे पहले लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा प्रोग्राम में हाजिर हूँ। नज़री प्रोग्राम में एक दफ़ो ॿीहर वहाँ के भलीकार वक़्फ़े खां अॻु में असां ॻाल्हाए रहियासीं। PDM एक दफ़ो ॿीहर तहरुक में आई आहे, ऐं हाणे जेका PDM हूंदी उहा गुज़िरियल PDM खां केतिरी मुख़्तलिफ़ हूंदी, छाकाणि त हिन भेरे PDM में पीपल्स पार्टी अञा शमूलियत जो ऐलान न कयो आहे, ऐं पीपल्स पार्टी खां बग़ैर PDM केतिरी मुतहरिक थी सघे थी, केतिरो टफ टाइम ॾेई सघे थी हुकूमत, हिन ते ॻाल्हाए रहियासीं। ॿियो गॾोगॾु अदम एतमाद जेका ॻाल्हि पई थिए, त जेका ॻाल्हि सेनेटर गौस नियाज़ी साहब कई त असां पंजाब हुकूमत में अदम एतमाद ॼाणींदासीं, पर जेको फार्मूलो आहे ज़रदारी साहब जो उहो थोरो असांखे वाज़े कनि त उहो फार्मूलो कीअं अपना थींदो, छाकाणि त माज़ी में जेके 2 असां अदम एतमाद लाथासीं उन जो तजुर्बो असांखे आहे, ये फार्मूला कामयाब नहीं था। अच्छा आफ्ताब जहांगीर साहब, एक तो अगर नून लीग, तरीन ग्रुप और काफ लीग मिल जाते हैं और बीच में ज़ाहिर पीपल्स पार्टी होगी, फिर तो पंजाब में आपकी हुकूमत जाएगी और सर चली जाए भाई। अगर ये मिल जाते हैं तो कर ले यार, ये 3 साल हो गए। अच्छा। आप लोग भी रोज काम कर रहे हैं कि जी दमाद ले आए भाई, इसे एक मसले को हल करें, समझे ना। देखिए ये मतलब कौम का टाइम वेस्ट करने के बजाय अगर कुछ करना है तो वो कर गुजरे, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये कुछ भी नहीं करेंगे। इसलिए आप ये इनके वो है कि अपने आप को जिंदा रखने की ये कोशिश है कि जी 2023 तक अपने आप को जिंदा रखें और उसके बाद जो है इलेक्शन में जाएं तो लोगों को बताएं। देखिए जो बात आपने अभी की थी कि जी हम आपसे इमरान खान साहब ने बावलपुर के अंदर तकरीर करते हुए, तो मैं आपका सवाल मुझे मालूम हो गया था, इसलिए जी वही आज वजीर आजम साहब ने कहा है कि सबसे ज्यादा मोटरसाइकिलें जो हैं वो खरीद की गई हैं इस साल, तो क्या मोटरसाइकिल अब खुशहाली का निशान, खुशहाली की सिंबल बन चुकी है? जो मोटरसाइकिल खरीदेगा वो खुशहाल बन जाएगा। था आपको याद होगा कि एक जमाने में सागदार साहब ने कहा था कि जी देखिए तरक्की कितनी हो गई कि हर इंसान के हाथ में मोबाइल फोन आ गया है। जी ठीक है जी मोबाइल फोन से तो फिर बड़ी चीज आ गई ना अब तो लोगों के पास, तो ये तो खुशहाली की निशानी है। अच्छा समझे ना। हाँ तो लेकिन देखिए मैं ये उल्टा तो नहीं हुआ आफ्ताब साहब के लोगों ने कारें और दीगर गाड़ियां बेच के मोटरसाइकिल पे आ गए लोग? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह कारें भी खरीदी जा रही हैं। मैं तो आप आए किसी दिन पार्लियामेंट की आपको सैर कराता हूँ, रोज अप्लाइड फॉर की आपको लैंड क्रूजर नजर आएंगे यहाँ पे। वो पार्लियामेंटेरियन के पास तो हो सकती है, सियासतदानों और दीगर ब्यूरोक्रेट्स के पास हो सकती है, आम आदमी के पास क्या है? आम आदमी के क्या हाल हुए? सर बात ये है कि मेरे मुंह से फिर ये बात अच्छी नहीं लगती आम आदमी की गुर्बत की। अच्छा समझे ना। हाँ मैं फिर या तो मैं वो अपने पार्टियों के अंदर उन लोगों को टिकट दूं, जैसे मैं मिडिल क्लास का आदमी हूँ, इसी तरह हमारे और बहुत सारे दोस्त हैं जो मिडिल क्लास के लोग हैं। अगर दूसरी पार्टियां भी अपने मिडिल क्लास लोगों को, सरमायादारों को, जागीरदारों को, वडेरों को टिकट दिए बगैर आम वर्करों को टिकट दें तो फिर बात महंगाई की करते हुए अच्छा भी लगता है। लेकिन बात करने वाला जो है वो रोल राइस में गुजर रहा हो, यहाँ से जाके रोल राइस की सैर कर रहा हो और महंगाई की बात करे तो कोई मुनासिब नहीं लगता बॉस। समझे ना। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले किसी को मना करने से पहले मीठा तो खुद उस पर अमल किया, तो इसलिए ये सब बेकार बातें है कि जी वो हो गया। बात ये है कि सबसे बेहतर फोरम जो है वो है पार्लियामेंट को मजबूत करें, पार्लियामेंट के अंदर गुफ्तगू करें। पार्लियामेंट ये आपने दुरुस्त कहा कि पार्लियामेंट को जब तक मजबूत नहीं करेंगे हमारे बाकी मामलात जो हैं वो दुरुस्त नहीं होंगे, क्योंकि पार्लियामेंट से वहाँ से ही जो फैसले होंगे वो आपके असरअंदाज होंगे आप पे और आपके मुल्क के जो मामलात हैं उस पर। बहुत शुक्रिया आफ्ताब जहांगीर साहब, सेनेटर गौस नियाज़ी साहब, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन हिकिड़ो ॿियो मौज़ू आहे जंहिं ते असांखे ॻाल्हाइणो आहे, ऐं उहो मौज़ू आहे त हिकु दफ़ो ॿीहर मुतहदा को मुतालबो कयो आहे नस्ल जे बुनियाद ते त सिंध में
सिंध में 1947, 65 ऐं 71 खां पोइ में जेके लॾ पलाण थी ऐं उन खां पोइ जेके मिल्कियतूं आहिनि उहे उन्हनि महाजरनि खे ॾिनियूं वञनि जेके ॿियनि मुल्कनि खां आया आहिनि। ऐं इन हवाले सां असां ॾिसूं था पिया त जेको कानून वारो वफ़ाक़ी वज़ीर आहे फ़रोग़ नसीम, उन पहिरियां हिकिड़ी मीटिंग कॉल कई ऐं उन में बंगालियुनि जी जेके प्रॉपर्टी उन हवाले सां हिकिड़ो फ़ैसिलो कयो। हाणे हिन तरह जा जेके मुतालबा थियनि था पिया उहे बुनियादी तौर ते त सिंध हुकूमत खे एड्रेस करणु घुरिजनि, सिंध हुकूमत खे पंहिंजो वाज़े पैगाम ॾियणु घुरिजे ऐं पंहिंजो वाज़े मौक़िफ़ अता करणु घुरिजे त हीअ त सिंध सां ज़्यादती आहे। अगरि इहा ॻाल्हि थींदी त जेके प्रॉपर्टी जूं मिल्कियतूं महाजरनि खे ॾिनियूं हूंदियूं त पोइ इहो हिकिड़ो वॾो सुवालु थींदो ऐं हिकिड़ो वॾो पंडारा बॉक्स खोलंदो। प्रोग्राम जे हिन हिसे में हिन ते ॻाल्हाईंदासीं ऐं असां सां उकराणी साहिब त मौजूदु आहिनि। उकराणी साहिब, हीउ हिकु मुतालबो कयो वञे मुतहदा तरफ़ां त इहे मिल्कियतूं जेके आहिनि उहे महाजरनि खे ॾिनियूं वञनि। अव्हां ख़ुदि विक्टिम बि आहियो ऐं अव्हां सिंध हुकूमत में वेठा बि आहियो, इन मुतालबे खे कीअं था ॾिसो? असां वाक़ई सच ॿुधाई इहे जेके ॻाल्हियूं कनि था लसानत वारियूं न, त आउं सम्झां थो त इन्हनि मां महसूसु इहो थो त हीअ अञा ताईं पाण खे सिंध में सिंधी महसूसु नथा कनि, सिंध सूबो क़बूलु करण तयारु न आहिनि। माना हीअ इन्हनि ॻाल्हियुनि मां लॻे थो त हीअ को अञा ॿियो कुझु करण था चाहिनि। ख़ुदा जा बंदा, अव्हां खे सिंधी माण्हुनि दिलि में जायूं ॾिनियूं, जीअ में जायूं ॾिनियूं, अवी हिते छा हुआऊं, हाणे छा ते पहुता आहियो। ऐं वरी जेके असांजा हिंदू सिंधी प्रॉपर्टी छॾे विया आहिनि उन्हनि ते मेरी अखि विझो वेठा आहियो। मूंखे त हैरत थी वठे त हीअ छा था करणु चाहिनि। अञा ताईं बि हिन जो सुधरणु नथो थिए। हेतिरा साल पाकिस्तान खे आज़ादु थींदे थिया आहिनि त अञा ताईं अहिड़ा लसानत वारा, झगड़े वारा, फसाद वारा बयान ॾेई कहिड़ो मैसेज था दुनिया में ॾियणु चाहिनि। माना हीअ माण्हू आउं वाक़ई सम्झां थो त जॾहिं हिनखे इहा बि ख़बर आहे त हीअ मिल्कियतूं सिंधी हिंदू छॾे विया आहिनि त मुहाजिरनि खे कीअं मिलंदियूं। छा हिते जा रहंदड़ हिंदू सिंधी ॿिया न आहिनि? असां वटि ग़रीब माण्हू कोन्हनि त बि ही मिल्कियतूं एवाक्यू ट्रस्ट प्रॉपर्टी अंडर में आहिनि। हा, जे ॾिनियूं वञनि त असांजे माण्हुनि खे ॾिनियूं वञनि। असां अॻु में इहो चयो त एवाक्यू ट्रस्ट प्रॉपर्टी बोर्ड जो चेयरमैन सिंधी हिंदू हुजे, पर उहो न थियो त इहा बि असांजो वॾो ख़दशो आहे। उन खां सवाइ हीअ माण्हू त मूंखे सम्झ में कोन थी अचे घुरनि छो था। अच्छा, मुहाजिरनि खे कहिड़ी ॻाल्हि आई आहे? सिंध हुकूमत छा पई करे? तमामु हफ़्तो अॻु में हिकिड़ो इजलास थियो आहे, उन ते बि सिंध हुकूमत जो को मौक़िफ़ न आयो आहे। हींअर हिन तरह जा मुतालबा पिया थियनि, सिंध हुकूमत इन तमामु तर मामले में ख़ामोशी छो थी? ख़ामोशी सिंध हुकूमत कॾहिं बि कोन कंदी। सिंध गवर्नमेंट कॾहिं बि इहो कमु करणु कोन ॾींदी। ऐं वाज़ह थो चवां, सुवाल ई नथो पैदा थिए। पाकिस्तान पीपल पार्टी वारा इन अहिड़ी हरकतुनि जी, अहिड़ी साज़िशनि खे बाक़ाइदा लगाम ॾींदा। मूंखे यकीन आहे। आउं वेठो आहियां पाकिस्तान पीपल पार्टी मिनाटी विंग सिंध जो सदर। असां जॾहिं हीअ ॻाल्हि ॿुधी उते असांजे फ्लोर ते आउं ॿुधायां थो त हीअ आउं पीपल पार्टीअ जो आहियां, पर हिन मौक़िफ़ ते MQ जो हिंदू बि कॾहिं बि हिन जी हिमायत न कंदो। जेकॾहिं हिते वेठल आहिनि PTI जा, उहे बि हिमायत न कंदा। हीअ त सिंध खे सिंध जा माण्हू त चवनि था दुश्मन आहिनि। ऐं क्लियर कट चवां थो, उकराणी साहिब, सिंध जा माण्हू त तव्हां खां मुतालबो कनि था पिया त तव्हांजी सिंध असेंबली में अक्सीरियत आहे, तव्हां हिन ते को कानून ठाहियो, तव्हां हिन ते कोई मूवमेंट आणियो, बल्कि तव्हां त हिन ते बिल्कुलु हिन वक़्तु को मौक़िफ़ ई न आहे ॾिनो। न ॾिस, एक्चुअली छा आहे जो कानून त सिंध हुकूमत हिन मामले ते करे मौक़िफ़ ॾींदी। हीअ ॻाल्हि सिंध हुकूमत हिन मामले ते करे मौक़िफ़ जॾहिं असांजो इजलास थींदो, हाणे असां इजलास त थियो हिकिड़ो ॾींहुं ख़तमु थी वियो, जॾहिं इजलास थींदो तॾहिं तव्हां ॾिसंदा त हीअ जेके बि मौक़िफ़ कनि था उनखे रद्द कयो वेंदो। हीअ असीं कॾहिं बि हिनखे करणु कोन ॾींदासीं, ख़्वाब पूरा करणु कोन ॾींदासीं। हीअ सम्झंदा सिंध को बॉम्बे बेकरी के असीं डिवाइड वॾी महिरबानी डॉक्टर लालचंद उकराणी साहिब। नाज़रीन, प्रोग्राम में वक़्त पे पुॼाणी ते पहुचे थो। असद मुमताज़ खे इजाज़त। अला भाई।